अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो में हम आपको ऐसे ड्रामास का बताएंगे जिनमें आप हीरो या हीरोइन की एक से ज़्यादा शादियों के बारे में जानेंगे और वो वजूहात जानकर शायद आपको यकीन ना आए कि एक शख्स महज इतनी सी बात से नाराज़ होकर भी दूसरी शादी कर सकता है। तो चलिए काउंटडाउन शुरू करते हैं, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल तुमसे ही ताल्लुक है। सेवन स्काई एंटरटेनमेंट की ड्रामा सीरियल तुमसे ही ताल्लुक है में सैयद जिब्रान को पहली खूबसूरत बीवी के होते हुए दूसरी शादी करते दिखाया गया। प्रोड्यूसर्स अब्दुल्ला कादवानी और असद कुरैशी की सरपरस्ती में बनने वाले ड्रामे की हिदायतकार शकील खान ने दी हैं। ड्रामे की कहानी मारूफ राइटर सैयद वसी शाह ने तहरीर की, जबकि ड्रामे का टाइटल सॉन्ग साहिर अली बग्घा की आवाज़ में रिकॉर्ड किया गया। इस ड्रामा सीरियल के मरकज़ी किरदार सैयद जिब्रान, तूबा सिद्दीकी, फरियाल महमूद और अली अब्बास ने अदा किए, जबकि दीगर फनकारों में अनम फयाज, शमीम हिलाली, शबीर चांद और निदा मुमताज़ शामिल हैं। ड्रामा सीरियल क़यामत। ड्रामा क़यामत में आप अहसन खान को बतौर राशिद दूसरी शादी करता देखेंगे। वो अपनी बीवी के मरने के बाद अपनी साली से शादी कर लेता है, जबकि बीवी की मौत का जिम्मेदार भी खुद ही होता है। आपको अदाकारा नीलम मुनीर और अहसन खान मोहब्बत और गम की दास्तान पर मबनी ड्रामा क़यामत में एक साथ अदाकारी करते नजर आएंगे। क़यामत की कहानी खूबसूरत नीलम के गिर्द घूमती है, जिसकी ज़िंदगी अपने ही लोगों के दरमियान पिस रही थी। उसका बहनोई के साथ शादी का फैसला उसको बड़ी मुश्किल सूरत हाल में फंसा देता है कि या तो वो अपनी बहन के नक्शे कदम पर चले या इंतकाम के तौर पर अपने आप को कुर्बान कर दे। ड्रामा क़यामत की हिदायत बंधे एक डोर से के डायरेक्टर अली फैज़ान ने दी हैं, जबकि सरवत नज़ीर की तहरीर को अब्दुल्ला कादवानी और असद कुरैशी ने प्रोड्यूस किया। ड्रामा सीरियल बाबा जानी फैसल कुरैशी को अपनी बीवी के मरने के बाद पुरानी मंगेतर से दूसरी शादी करते दिखाया गया। फैसल कुरैशी इस ड्रामे में असफद नामी शख्स का किरदार अदा कर रहे हैं, जिसे बहनों के मुतालिबात पूरे करना उसकी ज़िंदगी को मुश्किल बना देता है। ड्रामे में सबा हमीद बड़ी बहन, जबकि जिनान हुसैन और अदीला खान ने फैसल कुरैशी की छोटी बहनों के किरदार अदा किए। ड्रामे में फैसल कुरैशी की मोहब्बत और उनकी कज़िन महविश का किरदार फरियाल महमूद ने अदा किया है, जिसकी उनसे मंगनी भी हो जाती है, मगर बाद अज़ां उनको ही ये रिश्ता ख़त्म करवा देती है, जिसका इल्म असफन को भी हो जाता है। दूसरी जानिब सवेरा नदीम को एक बेवा सादिया के रूप में दिखाया गया, जबकि मदीहा इमाम ने उनकी बेटी निम्रा का किरदार अदा किया। असफन जब पहली बार निम्रा को देखता है तो उसे इंतहाई कम उम्र होने के बाइस छोटी बहनों की तरह लगती है, जिसके बाद वो उसके सर पर हाथ रखकर चला जाता है और उसे मजबूत छत फराहम करने की ख्वाहिश का इजहार करता है। पर जब उसकी माँ की डेथ हो जाती है तो वो लोगों की बातों से बचने के लिए फरियाल महमूद से शादी कर लेता है। इस ड्रामे को फ़ायज़ा इफ्तिखार ने तहरीर किया, जबकि अली फैज़ान ने डायरेक्ट किया, जो कि जियो एंटरटेनमेंट पर दिखाया गया। ड्रामा सीरियल मुझे खुदा पर यकीन है। जियो एंटरटेनमेंट चैनल से नशर होने वाला ड्रामा मुझे खुदा पर यकीन है आगा अली, निम्रा खान और रेशमा की लाजवाब अदाकारी का नमूना है। दोनों खवातीन आगा अली की बीवियां हैं। सलीम खानची की हिदायत में तैयार होने वाला ये प्रोजेक्ट यूट्यूब पर भी यकसा मकबूल रहा। ड्रामे की कहानी एक नौजवान लड़की रिदा के गिर्द घूमती है, जो अपने शौहर हमाद और 2 बच्चों के साथ खुशगवार ज़िंदगी बसर कर रही होती है, लेकिन 2 खवातीन के मजबूरी की हालत में उनके घर किराएदार बनने के बाद उनकी खुशहाल ज़िंदगी गलत फहमियों का शिकार हो जाती है। फिर वो उनकी बेटी से शादी कर लेता है और यूं ज़िंदगी बदल जाती है। ड्रामा सीरियल उडारी। हम टीवी के ड्रामा सीरियल उडारी, जो कैनेडियन हुकूमत के तावन से मोमिना दुरैद प्रोडक्शंस और कश फाउंडेशन की मुश्तरका पेशकश है। इस ड्रामे में अहसन खान को अपनी बीवी के मरने के बाद दोस्त की बीवी से दूसरी शादी करते दिखाया गया। फिर वो उसकी 13 साला बेटी का रेप करता है, इसीलिए तो मुआशरा हमेशा सौतेले बाप को बुरा ही समझता है। ड्रामे को मशहूर ड्रामा निगार फरहत इश्तियाक ने तहरीर किया, जबकि इसकी हिदायत दी हैं हिदायतकार एहतशामुद्दीन ने। ड्रामे के मरकज़ी किरदार अदा करने वालों में शामिल हैं सीनियर टीवी एक्ट्रेस बुशरा अंसारी, दीगर फनकारों में फरहान सईद, उर्वा हुसैन, अहसन खान, सामिया मुमताज़ और लैला ज़ुबैरी शामिल हैं। ड्रामा सीरियल मुक़द्दर में फैसल कुरैशी अपनी एक खुशबाश फैमिली के होते हुए
ایک لڑکی کو اغوا کر کے دوسری شادی کر لیتا ہے۔ فیصل قریشی نے مقدر ڈرامے میں ایک جاگیردار کا منفی کردار ادا کیا جس میں وہ مدیحہ کے مد مقابل دکھائی دیے۔ مقدر کی کہانی جاگیردار سیف الرحمن کو ایک آرجے مدیحہ امام سے پہلی نظر میں محبت ہو جاتی ہے، جو پہلے ہی کسی اور کی منگیتر ہوتی ہے اور جلد ہی اس کی شادی اپنے ماموزاد علی انصاری سے ہونے والی ہے، لیکن سیف الرحمن رائمہ کو اغوا کر کے اس سے زبردستی نکاح کرتا ہے اور اسے اپنی حویلی کی بی بی سرکار کا درجہ دیتا ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی اقبال بانو نے تحریر کی، جو کہ 38 اقساط پر مشتمل تھا۔ ڈرامہ سیریل جلن۔ ARY کا ڈرامہ جلن بہنوئی اور سالک کے درمیان عشق اور شادی کی کہانی کے گرد گھومنے والا ڈرامہ ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی نشا یعنی کہ منال خان کے گرد گھومتی ہے، جو دولت کی ہوس میں اپنی بہن کو طلاق دلوا کر اس کے شوہر اسفند یار سے شادی کرتی ہے، جس کے غم میں اس کی بڑی بہن میشا خودکشی کر لیتی ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی پر شروعات میں صارفین کی جانب سے تنقید بھی کی جا رہی تھی، لیکن جوں جوں ڈرامہ کلائمیکس اور پھر نشا کے انجام پر پہنچا، اسے پذیرائی بھی ملی، مگر ناظرین کی کچھ تعداد ڈرامے کی کچھ اقساط میں بارہا نشا کو تھپڑ پڑنے پر بھی جذباتی دکھائی دی کہ ایسا نہیں دکھانا چاہیے۔ جلن کی کہانی سدرا سحر عمران نے لکھی۔ یہ ڈرامہ 31 اقساط پر مشتمل تھا۔ ڈرامہ سیریل ڈر خدا سے۔ ڈر خدا سے میں آپ عمران عباس کو پہلے ایک ایجڈ اور پھر ایک جوان عورت سے شادی کرتا دیکھیں گے۔ حساس معاشرتی موضوع پر بنائی جانے والی ڈرامہ سیریل ڈر خدا سے ڈائریکٹر انجم شہزاد کی ہدایت میں سپر ہٹ ثابت ہوئی۔ کوئی ایسا لمحہ نہیں آیا کہ ناظرین کچھ لمحے کو بھی بوریت محسوس کر کے اپنی آنکھیں ادھر ادھر تو کر لیں۔ ڈرامے کی کاسٹ، اداکاری اور سٹوری لائن، واقعی ہر چیز اپنی جگہ اور موقع کی مناسبت سے تھی۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی ثروت نذیر نے تحریر کی۔ ڈرامے کی کاسٹ میں ثنا جاوید بطور آفرین، عمران عباس بطور شاہویز مرکزی کرداروں میں جلوہ گر ہیں۔ ڈرامے کی کہانی دراصل کام کرنے کے لیے گھر سے باہر نکلنے والی لڑکیوں اور ہمارے معاشرے میں عورتوں کے خلاف ایک منفی سوچ کی ہے۔ عمران عباس کا کردار ڈرامے میں ایک ایسے مرد کا ہے جس کی بیوی عمر میں اس سے بڑی ہوتی ہے۔ وہ بیمار دکھائی دیتی ہے، جس کی وجہ سے وہ دوسری عورتوں پر نظر رکھتا ہے۔ ڈرامہ سیریل رمز عشق۔ رمز عشق میں آپ میکال ذوالفقار کو اپنی طلاق یافتہ کزن سے دوسری شادی کرتا دیکھیں گے۔ ڈرامے کی کاسٹ میں ہبہ بخاری اور اداکارہ کرن حق اور میکال ذوالفقار، ندا ممتاز، گوہر رشید، اعجاز اسلم، زینب قیوم اور عابد علی سمیت دیگر فنکار بھی شامل ہیں۔ کہانی مصباح ناشین نے تحریر کی، جبکہ ڈائریکٹر سراج الحق ہیں، جو منفرد طرز کے ڈراماز بنانے میں خاصی شہرت رکھتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل گھسی پٹی محبت۔ ڈرامہ گھسی پٹی محبت ایک عورت کی کثیر شادیوں سے ریلیٹڈ ہے۔ ایک اوسط درجے کے معاشرے میں ان گھرانوں کے بارے میں جہاں لڑکیوں کی شادی کو زیادہ ترجیح دی جاتی ہے، انہیں یہی کہا جاتا ہے کہ وہیں گزارا کرو۔ گھسی پٹی محبت فصیح باری خان نے تحریر کیا۔ اسے ARY ڈیجیٹل پر عبداللہ سیجا نے پیش کیا۔ اس میں رمشا خان نے اہم کردار ادا کیا، جبکہ ان کے ساتھ وہاج علی، شہود علوی اور علی عباس جیسے اہم اداکاروں نے کام کیا۔ یہ ایک ایسی فیملی کی کہانی ہے جس میں میاں بیوی اور ان کی 3 بیٹیاں ہیں۔ اس ڈرامے میں رمشا خان، جن کا نام سامیہ ہے، اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ وہ ایک ویٹرس کا کام کرتی ہیں اور پہلی شادی وہاج علی کے کردار سے کرتی ہیں، لیکن وہ ان کے ساتھ وفا نہیں کرتے اور سامیہ طلاق لے کر گھر واپس آ جاتی ہیں۔ اس دوران بڑی عمر کے ایک شادی شدہ شخص شہود علوی ان پر ڈورے ڈالتے ہیں اور ان کے گھر رشتہ بھیج دیتے ہیں۔ ان کی شادی ہوتی ہے، لیکن شادی کی پہلی رات ہی پہلی بیوی انہیں زہر دے کر مارتی ہے۔ اس کے بعد رمشا خان کی شادی ایک اور شخص یعنی کہ علی عباس سے ہوتی ہے، جس کی ایک بیوہ بھابھی بھی ہوتی ہیں۔ رمشا خان کو وہاں سے بھی طلاق ہو جاتی ہے کیونکہ علی عباس اپنی بیوہ بھابھی سے شادی کر لیتے ہیں۔ اس دوران ایک نیا کرایہ دار محلے میں آتا ہے، وہ بھی سامیہ سے شادی کی پیشکش کرتا ہے، لیکن پھر ایک اداکارہ کے چکر میں ایسا پھنستا ہے کہ سامیہ کو انکار کر دیتا ہے۔ سامیہ اپنے والد سے مشورے کے بعد چھوٹی بہن کو دیکھتے ہوئے اپنا ریسٹورنٹ شروع کرتی ہے اور اس میں کامیاب بھی ہو جاتی ہے۔ یہ کہانی مسلسل دشواریوں کے بعد کامیاب ہونے والی ایک خاتون کے بارے میں ہے اور اس کے ڈائلاگز کافی بولڈ ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیجیے۔